1972-73 में सरदार अताउल्लाह मेंगल साहब वजीर आला बलूचिस्तान थे, उस वक्त भी उन्होंने ये करारदाद पास किया था और बाकायदा इसका नोटिफिकेशन भी किया था। जिस वजह से भी ये नोटिफिकेशन रुकवाई गई थी, तो हम ये चाहते हैं कि वजीर आला बलूचिस्तान साहब भी बैठे, मेरी उनसे भी ये रिक्वेस्ट है कि 1974 के उस नोटिफिकेशन को बहाल करके इन लोगों को, जो इस बलूचिस्तान के लोग हैं, बलूचिस्तान में बसने वाले लोग हैं, बलूचिस्तान की मिट्टी से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, इनके दरमियान जो ये तफरीक है और ये जो एहसास कमतरी है उनकी, जो सेटलर का लफ्ज सुनते सुनते अब वो बेचारे जो है वो इस लफ्ज से बेजार हो चुके हैं, तो इस लफ्ज को, इस सेटलर के जो है ताने को खत्म करके हम उनको दिलो जान से कबूल करें और हम उनको लोकल सर्टिफिकेट जारी कर दें। उज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करारदाद नंबर 158, अरगा सूबा बलूचिस्तान में सदियों से आबाद मुख्तलिफ अक़वाम, जिनमें बलोच, पश्तून, हज़ारा, पंजाबी, उर्दू स्पीकिंग, सिंधी, सराइकी और इंदको ज़ुबानें बोलने वालों के लिए आबादकार की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है, जबकि इनके आबा व अजदाद इसी सरजमीन में मदफून हैं और इनकी दीगर मकामी कबाइल से रिश्तेदारियां भी हैं। इसके अलावा सूबे के हर शोबे में इनकी नुमाइंदगी और गिरान कदर खिदमात भी हैं। बलूचिस्तान में सदियों से रहने वाले अक़वाम को गैर मकामी कहना इस्लामी और बलूचिस्तान की कबाइली रवायात के मुनाफी है। वाज़ेह है कि बलूचिस्तान महकमा SNJD के नोटिफिकेशन नंबर 1-48/74 कैबिनेट SNJD मोरखा 26 अगस्त 1974, जो कि बलूचिस्तान गजट में मोरखा 10 सितंबर 1974 को बाकायदा तौर पर शाया हुआ, जिसमें बलूचिस्तान में बसने वाले गैर मकामी अक़वाम को मकामी करार दिया गया था, लेकिन ताहाल इस पर 49 साल गुजरने के बावजूद कोई अमली इक़दामात नहीं उठाया गया, जो कि इन अक़वाम के साथ सरासर ज्यादती और नाइंसाफी है। लिहाजा ये ऐवान सूबाई हुकूमत से सिफारिश करता है कि कोयटा में मकामी और आबादकार की तफरीक को फौरी तौर पर ख़त्म करके 26 अगस्त 1974 के नोटिफिकेशन की रोशनी में इन अक़वाम को लोकल सर्टिफिकेट जारी और उन्हें मकामी करार देने की बाबत अमली इक़दामात उठाए जाएं, ताकि इनका देरीना मसला हल हो। करारदाद नंबर 158 पेश हुई, एडमिसिबिलिटी की वजाहत फरमाएं। शुक्रिया जनाब स्पीकर, ये एक बहुत पुराना देरीना मसला है कि यहाँ पे जो लोग आबाद हैं सदियों से, उनके लिए लफ्ज सेटलर का इस्तेमाल किया जाता है और उसकी वजह भी यह है कि इनकी जो शिनाख्त है उसमें तफरीक, यहाँ पे दो किस्म के सर्टिफिकेट्स जारी होते हैं, एक लोकल सर्टिफिकेट है और दूसरे को कहते हैं डोमिसाइल। प्रिविलेजेस दोनों के एक ही हैं। जो प्रिविलेजेस लोकल सर्टिफिकेट होल्डर्स को हासिल हैं, वही प्रिविलेजेस जो है वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होल्डर्स को भी हासिल हैं, लेकिन दोनों की इजरा और इजरा का तरीक़ाकार जो है वो मुख्तलिफ है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेने के लिए 3 से 6 महीने आपकी कोयटे में रिहाइश या बलूचिस्तान के किसी भी शहर में अगर आप रिहाइश इख्तियार करते हैं, चाहे वो किसी कारोबार के सिलसिले में आपकी आमद हो किसी दूसरे सूबे से, या मुलाजमत की सूरत में कोई भी फेडरल सर्विसेज के लोग जो बलूचिस्तान में पोस्ट होते हैं, वो 3 से 6 महीने अगर कहीं पे बलूचिस्तान के किसी शहर पे वो सर्विस करते हैं और वहां पे सुकूनत इख्तियार करते हैं, तो वो एलिजिबल होते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट की। और इसको बुनियाद बनाते हुए हजारों लाखों की तादाद में बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से जो हमारे बाहर से आए हुए अफसरान थे, उन्होंने अपने डोमिसाइल बना लिए और बलूचिस्तान के नौजवानों की हक तलफी हो रही है। अभी हाल ही में सेनेट में आपने एक इशू उठाया गया था, ये 1.5 साल पहले, जिसमें मीर कबीर अहमद मोहम्मद शहीद साहब और डॉक्टर जानजेब जमालदीनी साहब जो हमारे सेनेटर थे बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के, इन्होंने उठाया था। कोई 6000 से ज्यादा मुलाजमीन वहां पे फेडरल सर्विसेज पे ऐसे बैठे हुए हैं जिनका बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक ही नहीं है, सिर्फ डोमिसाइल सर्टिफिकेट 2-4 महीने यहाँ रहने के बाद उनके बाप या दादा किसी ने बनवाए थे, उन हवाले से वो वहां पे हमारी पोस्टों पे भी काबिज हैं।
اور یہاں پہ حال ہی میں اب بولان میڈیکل کالج کی جو سیٹوں کے ٹیسٹ انٹرویوز ہوئے تھے اس حوالے سے بھی اب یہاں پہ جو انٹرویوز ہوئے تو کچھ کینڈیڈیٹس ایسے بھی آئے وہاں پہ انٹرویو دینے کے لیے کہ جنہوں نے ایک دن بھی بلوچستان کے کسی اسکول میں کسی تعلیمی ادارے میں انہوں نے ایک دن بھی نہیں گزارا, ایک دن کی بھی تعلیم ان کی بلوچستان کی نہیں ہے, اور وہ جو ہے رہائش اپنی علمدار روڈ یا توغی روڈ کی بتاتے ہیں, ان کو یہ تک پتہ نہیں ہے کہ میزان چوک کام پہ. توغی روڈ خود جہاں پہ وہ اپنی سکونت شو کرتے ہیں ان کی ڈومیسائل میں, ان کو یہ پتہ تک نہیں ہے کہ توغی روڈ کوئٹے کے کس ایریے میں. تو اس طرح کی چیزوں کی ایک تو روک تھام کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس قرارداد کو منظور کیا جائے, اور 1974 کا جو نوٹیفیکیشن ہے جس کو پولیٹیکل بنیادوں پہ کسی بھی وجہ سے جو انہوں نے رکوایا تھا اس کو فی الفور اس نوٹیفیکیشن کو بحال کیا جائے, اور وہاں پہ یہاں پہ جو کوئٹے کے مقامی لوگ ہیں ان کو فی الفور جو ہے وہ لوکل سرٹیفکیٹس ڈومیسائل کے بدلے وہ جاری کیے جائیں تاکہ بلوچستان میں یہ سیٹلر کی تفریق بھی ختم ہو. جناب اسپیکر, اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ کسی کو جس کے باپ دادا وہ اس سرزمین میں دفن ہے, جس کے باپ دادا کی پیدائش اس سرزمین میں ہوئی ہے, اگر آپ اس کو سیٹلر کہیں گے تو اس کی ایک تو یہ کہ اونرشپ آپ نے ختم کر دی اس شہر کے ساتھ, اس صوبے کے ساتھ, اس مٹی کے ساتھ. تو ان کی اونرشپ کو بھی وہ 100 سال 200 سال گزارنے کے بعد بھی وہ بیچارے اس میں احساس کمتری میں ہے کہ جی ہم تو مقامی نہیں ہیں, ہم سیٹلر ہیں. ایک تو یہ کہ اس احساس محرومی کو ختم کرنے کے لیے, دوسرا اس سرزمین اس مٹی کے ساتھ جو ان کی وابستگی ہے اس وابستگی کو قبول کرتے ہوئے ان کو اونرشپ دینے کے لیے بھی ہمیں یہ تفریق جو ہے فی الفور ختم کرنا چاہیے. ایسے لوگ بھی جب بلوچستان میں حالات خراب تھے ان حالات کی وجہ سے جو لوگ یہاں سے مائگریٹ کر کے چلے گئے پنجاب یا پنڈی وغیرہ کی طرف, تو وہاں پہ جو فوتگیاں ان کی ہوئی ہے تو اس وقت بھی ایسے واقعات بھی ہمارے سامنے آئے کہ ان کی باقاعدہ وصیتیں ہوئی ہیں کہ ہماری لاش کو کوئٹہ میں یا فلانے قبرستان میں لے جا کے دفن کر دیا جائے. تو جناب والا جو شخص یا جو قوم یا جو لوگ اس مٹی کے ساتھ اس حد تک میل اور محبت کرتے ہیں کہ وہ کہیں اور دفن بھی نہیں ہونا چاہتے, تو ان کے ساتھ میرے خیال سے یہ تفریق جو ہے وہ انتہائی زیادتی ہے. اور یہ معاملہ یہ آج ہم پہلی مرتبہ اس ہاؤس میں نہیں اٹھا رہے, یہ جب میں 2002 والے ٹینیور پہ ایم پی اے تھا اس وقت بھی یہ قرارداد ہم نے اسمبلی سے پاس کروایا تھا, یہ اس وقت بھی یہ قرارداد اسمبلی سے ہم نے پاس کروایا تھا. جب 73 میں سردار عطا اللہ مینگل صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان تھے, میں وزیر اعلیٰ صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں ہاؤس میں, جب سردار عطا اللہ مینگل صاحب چیف منسٹر بلوچستان تھے تو اس وقت بھی انہوں نے یہ قرارداد پاس کیا تھا اور باقاعدہ اس کا نوٹیفیکیشن بھی کیا تھا, جس وجہ سے بھی یہ نوٹیفیکیشن رکوائی گئی تھی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جناب اسپیکر آپ کی توجہ چاہیں گے تو جناب والا میری اس ایوان سے یہ درخواست ہے کہ اس قرارداد کو منظور کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب بھی بیٹھے, میری ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ 1974 کے اس نوٹیفیکیشن کو بحال کر کے ان لوگوں کو جو اس بلوچستان کے لوگ ہیں, بلوچستان میں بسنے والے لوگ ہیں, بلوچستان کی مٹی سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, ان کے درمیان جو یہ تفریق ہے اور یہ جو احساس کمتری ہے ان کی, جو سیٹلر کا لفظ سنتے سنتے اب وہ بیچارے جو ہے وہ اس لفظ سے بیزار ہو چکے ہیں, تو اس لفظ کو اس سیٹلر کے جو ہے تانے کو ختم کر کے ہم ان کو دل و جان سے قبول کریں اور ہم ان کو لوکل سرٹیفکیٹ جاری کر دیں تاکہ یہ تفریق بھی ختم ہو جائے. اور اس ایوان سے بھی میری یہ درخواست ہے کہ 1974 میں 1974 میں جو نوٹیفیکیشن ہوا تھا اس نوٹیفیکیشن کو بحال کر کے اس صوبے کے اس بہت بڑے مسئلے کو ہمیشہ کے لیے جو ہے اس کو حل کیا جائے. بہت شکریہ. شکریہ.